अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एकेडमी में आप सभी का इस्तकबाल किया जाता है। आप लोग देख रहे हैं यूजीसी नेट यूनिट 2 उर्दू का शेरी इसनाफ, जिसमें आज हम देखने वाले हैं कसीदा पार्ट 1। क्लास का टाइम 7 बजे। लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के पास, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम आते हैं सीधा सवाल में। आज का पहला सवाल है नंबर 1। कसीदा की अज्जा की सही तरतीब निशानज़द कीजिए। नंबर 1 तशबीब, मदह, गुरेज़, दुआ। नंबर 2 तशबीब, गुरेज़, मदह, दुआ। नंबर 3 तशबीब, गुरेज़, दुआ, मदह। नंबर 4 गुरेज़, तशबीब, मदह, दुआ। इसका सही जवाब है नंबर 2 तशबीब, गुरेज़, मदह, दुआ। सवाल नंबर 2। उर्दू में कसीदा निगारी का तनकीदी जायज़ा किसकी तसनीफ़ है? नंबर 1 अबू मोहम्मद शहर। नंबर 2 शेख चांद। नंबर 3 खलीक अंजुम। नंबर 4 महमूद इलाही। इसका सही जवाब है नंबर 4 महमूद इलाही। सवाल नंबर 3। इनके कलाम का ज़ोर व शोर अनवरी व खाकानी को दबाता है और नज़ाकत मज़मून में अरफ़ी नज़ीरी को शर्माता है। सौदा के कसीदा निगारी पर यह किसका तबसरा है? नंबर 1 शेख चांद। नंबर 2 मोहम्मद हुसैन आज़ाद। नंबर 3 डॉक्टर खलीक अंजुम। नंबर 4 निसार अहमद फ़ारूकी। इसका सही जवाब है नंबर 2 मोहम्मद हुसैन आज़ाद। किस शायर ने मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून की इस्तिलाहात को बड़ी खूबी के साथ अपने कसायद में बरता है? नंबर 1 ज़ौक़। नंबर 2 सौदा। नंबर 3 इंशा। नंबर 4 गालिब। इसका सही जवाब है नंबर 1 ज़ौक़। ज़ौक़ ने मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून की इस्तिलाहात को बड़ी खूबी के साथ अपने कसायद में बरता है। आपने अपने कसायद में शायरी की तमाम लवाज़िमात को बड़ी महारत के साथ पेश किया है। मज़ामीन की ताज़गी, तख़य्युल की बुलंदी, इल्मी इस्तिलाहात, अर्तग़ुल मिहान, मतानत व संजीदगी, सफ़ह चिश्ती, मौज़ू तशबीहात व इस्तिआरात और मौज़ू अल्फाज वग़ैरह ज़ौक़ के कसीदों की खूबियाँ हैं। सवाल नंबर 5। कुल्लियात सौदा नुस्ख़े मुस्तफ़ा को किसके शागिर्द ने मुरत्तिब किया? नंबर 1 शागिर्द कायम। नंबर 2 शागिर्द सौदा। नंबर 3 शागिर्द मीर। नंबर 4 शागिर्द मोमिन। इसका सही जवाब है नंबर 4 शागिर्द मोमिन। सवाल नंबर 6। बहादुर शाह ज़फ़र की तख्ते नशीनी पर ज़ौक़ ने कौन सा कसीदा कहा था? नंबर 1 ज़हे निशात अगर कीजिए इसे तहरीर। नंबर 2 है आज जो यूँ खुशनुमा सहर रंग शफ़क़। सवाल नंबर 3। वाह वाह क्या मुअतदल है बाग़ आलम में हवा। नंबर 4 पेरी में पर ज़रूर है जामे शराब नाब। इसका सही जवाब है नंबर 2 है आज जो यूँ खुशनुमा सहर रंग शफ़क़। बहादुर शाह ज़फ़र की तख्ते नशीनी पर शेख इब्राहिम ज़ौक़ ने है आज जो यूँ खुशनुमा शहर रंग शफ़क़ कसीदा कहा था।
ذوق 1789 عیسوی میں دہلی میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم حافظ غلام رسول کے مکتب میں ہوئی. ذوق شاعری کے پہلے استاد حافظ غلام رسول ہی تھے. بعد میں ذوق نے شاہ نصیر سے مشورہ سخن کیا. شہزادہ ابو ظفر نے ذوق کو اپنا استاد بنایا. بہادر شاہ کی تخت نشینی کے موقع پر ذوق نے قصیدہ پیش کیا تو بادشاہ نے انہیں ملک الشعراء کے خطاب سے نوازا. سوال نمبر 7. قصیدہ کے لیے ضروری ہے. نمبر 1 حقیقت پسندی. نمبر 2 ضلع جگت. نمبر 3 نرم اور پرسوز الفاظ. نمبر 4 بلند تخیل اور شوکت الفاظ. اس کا صحیح جواب ہے نمبر 4 بلند تخیل اور شوکت الفاظ. قصیدہ کے لیے بلند خیال اور شوکت الفاظ ضروری ہے. قصیدہ اس نظم کو کہتے ہیں جس میں کسی کی مدح یعنی تعریف کی جائے یا کسی کی حج یعنی برائی کی جائے. اردو زبان میں قصیدہ فارسی سے داخل ہوا. یہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے گاڑھا یا مغز. یہ صنف اپنے بلند اور پرشکوہ مضامین کی وجہ سے تمام اصناف سخن میں ممتاز ہے اور تمام اصناف میں اسے وہی اہمیت حاصل ہے جو انسانی جسم میں مغز یعنی سر کو حاصل ہوتی ہے. قصیدہ کی زبان عموماً پرشکوہ اور لہجہ بلند آہنگ ہوتا ہے. اس میں الفاظ کی تراکیب پر رعب اور باوقار ہو، تشبیہات و استعارات کا موضوع استعمال ہو، خیالات کی ندرت اور مبالغہ آمیزی ہو، مگر غلو سے گریز کیا جاتا ہے. سوال نمبر 8 سودا کا قصیدہ شہر آشوب نظم کی کس حیت میں ہے؟ نمبر 1 مسدس. نمبر 2 مثلث. نمبر 3 مربع. نمبر 4 مخمس. اس کا صحیح جواب ہے نمبر 4 مخمس. سوال نمبر 9 ذیل میں ایک دعویٰ اور اس کی ایک دلیل دی گئی ہے. اسے غور سے پڑھیں اور صحیح جواب کی نشاندہی کیجیے. دعویٰ: قلعہ معلیٰ میں ابتدا میں ذوق دہلوی کو مرزا غالب سے بڑا شاعر تسلیم کیا جاتا تھا. دلیل: ذوق دہلوی نے کثرت سے غزلیں کہی ہیں. نمبر 1 دعویٰ غلط ہے مگر دلیل صحیح ہے. نمبر 2 دعویٰ صحیح ہے مگر دلیل غلط ہے. نمبر 3 دعویٰ بھی صحیح ہے اور دلیل بھی صحیح ہے. نمبر 4 دعویٰ بھی غلط ہے اور دلیل بھی غلط ہے. اس کا صحیح جواب ہے نمبر 2 دعویٰ صحیح ہے مگر دلیل غلط ہے. یہ درست ہے کہ قلعہ معلیٰ میں ابتداً ذوق دہلوی کو مرزا غالب سے بڑا شاعر تسلیم کیا جاتا تھا. شیخ ابراہیم ذوق 1789 عیسوی میں دہلی میں پیدا ہوئے. 19 برس کی عمر میں شہزادہ مرزا ابو ظفر تک رسائی ہوئی. بہادر شاہ ظفر کے تخت نشینی پر ذوق نے ایک قصیدہ مبارک باد کے طور پر پیش کیا تو بادشاہ نے انجمن ملک الشعراء کا خطاب عطا کیا. ذوق کے دیوان میں غزلیں اور قصائد موجود ہیں مگر ان کی شہرت قصیدہ کے سبب حاصل ہوئے. ذوق نے صرف ایک قصیدہ ایک بزرگ کے مدح میں کہا ہے، باقی تمام قصائد اکبر شاہ ثانی اور بہادر شاہ ظفر کی مدح میں ہے. سوال نمبر 10 قصیدہ مدح خیر المرسلین کس کی تخلیق ہے؟ نمبر 1 سودا. نمبر 2 ذوق. نمبر 3 انشا. نمبر 4 محسن کاکوروی. اس کا صحیح جواب ہے نمبر 4 محسن کاکوروی. قصیدہ مدح خیر المرسلین محسن کاکوروی کا مشہور قصیدہ ہے.
इनके नातिया कलाम में सबसे ज़्यादा शोहरत इसी को मिली। इस कसीदा में इनकी शायराना खूबियाँ नुमायाँ हैं। इनका ये कसीदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी बेपनाह मोहब्बत का नतीजा है। कसीदा की तशबीब में तहज़ीबी इस्तिलाहात और मजहबी अलामात का इस्तेमाल किया है, जिस वजह से मकामी रंग वाज़ेह है। आप नेक्स्ट क्लास उर्दू का शेरी स्नाप का हिस्सा 2 कल शाम में 7 बजे होगा। PDF के लिए व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ज्वाइन करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों के पास। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कल नया क्लास में।